बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज सुबह से जो स्वीडन की इमिग्रेशन की जो मिनिस्टर है मालमर, जिनका नाम है मालमन स्टेंसगार्ड, उनकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसकी खबरें चल रही हैं हर जगह पे, अखबारों में भी और टीवी पे भी और रेडियो पे भी मैंने सुनी है आज सुबह। तो उसकी कुछ डिटेल्स जो सामने आई हैं, खबरें किस बारे में चली है, जैसा कि आपने वीडियो की हेडिंग में देख लिया है कि जो खबरें हैं सारी वो नेशनलिटी को मज़ीद सख्त करने के लिए है। स्वीडन की नेशनलिटी यूरोप के अंदर एक ऐसी नेशनलिटी थी जिसको बहुत आसानी से हासिल किया जाता था। मेरे ख्याल में इतनी जल्दी नेशनलिटी पुर्तगाल और स्वीडन के अलावा यूरोप में कोई मुल्क नहीं देता था, और स्वीडन चूँकि पुर्तगाल से 10 गुना बेहतर ज़्यादा मुल्क है, तो हर बंदा अट्रैक्टेड था कि स्वीडन की नेशनलिटी हासिल की जाए। जब से ये नई गवर्नमेंट आई है यहाँ पे, ये गैर मुल्कियों के ख़िलाफ़ है और उसने काफ़ी ज़्यादा ऐसे इक़दाम किए हैं, जैसा कि स्वीडन में PR लेना, मिनिमम जो तनख्वाह है उसको बढ़ाना, या बाकी जो ज़वाबित उनको सख्त करना, कुछ जो हाईली क्वालिफाइड जो लोग हैं उनको स्वीडन में बुलाना और उनके लिए ज़ाब्तों को आसान करना। ये कुछ इक़दाम उन्होंने ऐसे किए थे जिससे जो स्वीडन में मुकीम गैर मुल्की हैं उनके अंदर तशवीश की लहर दौड़ी थी, और ख़ास तौर पर वो लोग जो इस कानून पर पूरा उतरने में थोड़ी सी प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। अब स्वीडन के अंदर कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ पे सिर्फ जॉब सर्विसेज की हैं। फॉर एग्जांपल आप मालमो को ले लें, मालमो में मोस्टली सर्विसेज जॉब हैं, टेक्निकल जॉब्स कम है, क्योंकि इंडस्ट्रियल एरिया मालमो का इतना बड़ा नहीं है, जबकि बाकी शहरों में कुछ टेक्निकल जॉब्स मिलती हैं तो आप बाकी रिक्वायरमेंट्स पूरी कर लेते हैं। तो अभी वो परेशानियाँ ख़त्म नहीं हो रही थी PR के लिए। अब जो PR लेने का जो उम्र का सर अंजाम देंगे, उनके लिए अगला जो उम्र का सर अंजाम देना है वो नेशनलिटी हासिल करना है। तो उन्होंने बेसिकली 6-7 पॉइंट पर एक एजेंडा तैयार किया है। एक स्वीडिश जज को नॉमिनेट किया है, उत्विक उसका नाम है, उसको नॉमिनेट किया है कि वो अगले साल के सितंबर तक, आई थिंक उसकी 24 सितंबर की डेट है, उत्विक को उन्होंने टाइम दिया है 30 सितंबर 2024 तक कि आप कुछ सिफारिशात तैयार करें नेशनलिटी के बारे में, और उन सिफारिशात की रोशनी में फिर वो कानून साजी की जाएगी। और सिफारिशात उनको ऐसी तैयार करने के लिए कहा गया है कि वो सिफारिशात कानून के अंदर मज़ीद चेंजेस का बायस न बने। इसका मतलब क्या? इसका मतलब है जो वो सिफारिशात पेश करेगा वो कवानीन में चेंज किए बगैर, जो बेसिक प्रिंसिपल्स कवानीन है उनको चेंज किए बगैर इनको लागू किया जाए, ताकि नेशनलिटी के कवानीन को थोड़ा सा सख्त किया जाए। अब नेशनलिटी के कवानीन में क्या चीज़ थी? सबसे पहले कि जो टाइम था यहाँ पे स्वीडन में, वो 5 साल बाद आप नेशनलिटी के लिए अप्लाई कर सकते थे, इसको वो 5 साल से बढ़ाकर 8 साल करने जा रहे हैं। तो अब 5 साल कर सकते ये, लेकिन ये अभी नहीं है, ये अभी कवानीन आएंगे, सिफारिशात आएंगे अगले साल 30 सितंबर तक। उसके बाद जब कवानीन मंजूर होगा तो मुमकिन है 2025 के आखिर में या दरमियान में जाके कवानीन लागू हो जाए, उससे पहले कवानीन लागू नहीं होंगे। इसका मतलब है जो लोग उससे पहले नेशनलिटी ले लेंगे वो तो 5 साल का टाइम होगा, उसके बाद जो लोग अप्लाई करेंगे वो 8 साल का टाइम उनको नेशनलिटी लेने में लगेगा। उसके बाद उन्होंने कहा, जिस तरह उन्होंने PR के लिए कहा था कि बहसीयत माशरा और सकाफत आपको स्वीडन के बारे में मुकम्मल मालूमात होनी चाहिए। अब ये जो मुकम्मल कल्चरल जो मालूमात है आपके पास, इसका मतलब है इसके लिए भी टेस्ट होगा। अगर तो आपने PR में टेस्ट पास किया हुआ ऑलरेडी तो ठीक है, नहीं तो वो क्या कोई इजाफी इसमें रखने जा रहे हैं, इजाफी मालूमात रखने जा रहे हैं, कोई कोर्स करवा रहे हैं, इसमें ये देखा जाएगा। और जज जो है वो इस बारे में देखेगा कि इसमें क्या कोई ऐड कर सकता है। फिलहाल तो नेशनलिटी में किसी किस्म कोई शर्त नहीं है, आपने PR ले लिया उसके बाद आप अप्लाई करें, अल्लाह खैर सला आपको मिल जाएगा। तो उसमें वो सारी रिक्वायरमेंट्स को भी देखने जा रहे हैं कि ये जो शर्त है कल्चरल की, सकाफती टेस्ट की, क्या ये भी पास करना लाजमी होगा। उसके बाद उन्होंने कहा कि ज़िंदगी गुजारने का जो तरीका उन्होंने रखा हुआ था, फॉर एग्जांपल एक आदमी है वो स्वीडन के अंदर पिछले 5 से 8 साल रह रहा है, जो भी अरसा वो नॉमिनेट करेंगे उस अरसे के दौरान क्या उसकी कोई मुजरमाना एक्टिविटीज़ हैं, क्या उसके अंदर कोई चार्जेस हैं, क्या उसने किसी किस्म की जिसको आप कह सकते हैं हड़तालों में किसी किस्म की आप समझ लें कि गैर कानूनी कामों में मुलव्वस रहा है। अगर तो वो गैर कानूनी कामों में मुलव्वस रहा है तो फिर इसका मतलब उसकी नेशनलिटी को रोकने के इक़दाम किए जाएंगे, उसकी नेशनलिटी को उसको नहीं दिया जाएगा। तो
پہلے جو اس قانون میں جو چینجنگ آ رہی ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ پہلے جو کچھ لیول تک جو مجرمانہ قوانین تھے ان سے بھی اگر آپ ہو جاتا تو آپ گزر سکتے تھے، اب وہ چیز ختم ہو رہی ہے۔ اب جو بھی کسی لیول پہ بھی کوئی مجرمانہ کام میں ملوث ہوگا اس کی نیشنلٹی کو روک لیا جائے گا۔ اس کے بعد خود کفالت کو تک سیلف سفیشینٹ کہ آپ کس طرح رہ رہے ہیں، آپ کے پاس گھر کیسا ہے، آپ کے پاس کھانے کے پیسے کتنے ہیں، آپ کے بچوں کا سٹینڈرڈ کیسا ہے، یہ ساری چیزوں بھی کیا اس میں امپروو کرنے کی ضرورت ہے یا نہیں ہے، وہ اس پوائنٹ کو بھی نوٹ کرے گا۔ اس کے بعد وہ دیکھنے جا رہے ہیں جس طرح کینیڈا میں یا برطانیہ میں باقی ممالک میں نیشنلٹی کے بعد ایک حلف برداری کی تقریب ہوتی ہے، کیا سویڈن کے اندر حلف برداری کی تقریب کو لازمی کرا دی جائے؟ ابھی تو یہ آپشنل ہے، آپ چاہیں تو پیسے دے کے تو آپ شامل ہو سکتے ہیں، ادروائز آپ نہ بھی شامل ہوں تو اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ تو یہ اس چیز کو بھی امپوز کریں گے، کیا ہم حلف برداری کو بھی امپوز کریں، یہ لازمی کریں یا نہ کریں۔ حلف برداری اسی کیا ہوتا ہے کہ جب آپ اوتھ لیتے ہیں اس ملک کی وفاداری کا تو آپ کے اوپر کچھ چیزیں لازمی ہو جاتی ہیں۔ ابھی تو سویڈن ایسا ملک ہے کہ آپ کو نیشنلٹی کے پیپر دیتا ہے، آپ جا کے پاسپورٹ لے لیں، آپ سویڈن کے اندر کوئی اوتھ نہیں لے رہے، ان کے ساتھ وفاداری کا کوئی حلف نہیں اٹھا رہے۔ جس طرح کہ برطانیہ میں ملکہ اب تو بادشاہ ہو گیا ہے، ملکہ برطانیہ تو ختم ہو گئی ہے، اسی طرح کینیڈا میں بھی ہے کہ آپ اوتھ سرمنی لیتے ہیں، آپ کینیڈا کے لیے وفاداری کا حلف اٹھاتے ہیں وہاں پہ۔ اس کے بعد جو سویڈن کے جو بچے ہیں ان کے لیے طریقہ کار طے کیجیے گا کہ بچوں کو پیرنٹس کے ساتھ ہی اٹیچ رہنے دیا نیشنلٹی کے کیسز میں یا ان کے کیسز کو سیپریٹ ڈیل کیا جائے۔ یہ چیزیں بھی اس کمیشن کا جو شرسی اوتوک جس نے جو کمیشن کا چارج ہے، ایک جج ہے اس کو بنایا ہوا ہے، یہ اس چیز کو بھی دیکھے گا کہ بچوں کے کیسز کو ہم کس طرح ڈیل کریں گے نیشنلٹی دینے کے معاملے میں۔ مثلا بعض ممالک ایسے ہیں جہاں پہ بچے اگر پیدا ہوں، جس طرح میں اٹلی کی مثال دوں، اور بے شک ان کے والدین کے پاس نیشنلٹی نہ ہو، لیکن بچے جب 18 سال کی عمر کے ہو جائیں تو وہ نیشنلٹی کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، بے شک والدین کے پاس نیشنلٹی نہ ہو، چونکہ وہ وہاں پہ پیدا ہوئے ہیں۔ تو سیم چیز کو سویڈن کے اندر دیکھنے جا رہے ہیں کہ ہم بچوں کو والدین کی نیشنلٹی سے سیپریٹ کس طرح ہم کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد مریم مالمر نے جو چیز پریس کانفرنس میں کہی ہے، انہوں نے کہا جی جو بیسک چیز ہے قانون کو لاگو ہونے میں بھی ٹائم چاہیے، ٹائم کافی زیادہ چاہیے، کم از کم بھی 2025 کے درمیان یا اینڈ تک اس کو ٹائم چاہیے۔ ابھی تو سفارشات آنی ہے، اس میں آگے چلنا ہے۔ جو میں نے ایک پہلے بات بولی تھی کہ انہوں نے کہا تھا جی کہ ایسی سفارشات پیش نہ کی جائیں جو کہ بنیادی قوانین کو چینج کرنے کا باعث بنے۔ یہ بہت بڑا فیکٹر ہے بنیادی قوانین کو چینج کرنے کے بعد، لیکن گورنمنٹ اس طرح کا ہوتا ہے کہ ایک نوٹیفیکیشن جاری کر کے بیسک کچھ قوانین کو چینج کر سکتی ہے، کچھ مطلب امیگریشنز کے قوانین کو چینج کر سکتی ہے، سویڈش قوانین کو چینج کرنے کا باعث نہیں بنے گی۔ تو یہ کچھ تھوڑی سی خبریں تھی، سختی ہونے جا رہی ہے، اپنی تھوڑی تیاری کر لیں، کمر کس لیں اور محنت کریں تھوڑی سی، تاکہ آپ کے جو سارے ضوابط ہیں ان چیزوں میں پورا اتریں اور اپنے آپ کو یہ ہنگاموں سے، اسپیشلی طور پر آج کل چونکہ قرآن کے برنے کے حوالے سے، قرآن کی بے رحمتی کے حوالے سے جو چل رہے ہیں کہ معلوم پیچھے ہنگامے ہوئے ہیں، اس میں بھی وہ تھوڑا سا ہے کہ ہم کس معاشرے کی طرف جا رہے ہیں۔ گو کہ بیسیکلی قرآن کو جلانا ہی ایک قسم کی بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے، اور جو لوگ اس کے خلاف مظاہرے کر رہے ہیں ان کو چاہیے کہ تھوڑا سا صبر و تحمل سے مظاہرہ کریں، کیونکہ صبر و تحمل کے مظاہرے کرنے سے ہی ہم ان کو ایک میسیج دے سکتے ہیں کہ ہم ایک اچھی اور منظم قوم ہیں، نہ کہ ہم پرتشدد قوم ہیں۔ اور ہم تشدد کا جواب، جو بیسک رائٹس کی خلاف ورزی کے جواب ہم پرتشدد ہنگاموں سے نہیں دیتے، بلکہ ہم امن و سکون سے اور ڈائلاگ سے دیتے ہیں۔ میرے لیے دعا کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔